अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से मैं केसीआर साहब का उनको अप्रिशिएट करते हुए सच्चे दिल से और एहसास के साथ बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने एक मस्जिद के लिए तामीर किया है। उनको पता नहीं है दीन और इस्लाम के बारे में, लेकिन फिर भी इतना बड़ा काम अंजाम दिया है। ठीक है, अभी सेकंड में आती हूँ असद साहब। असद साहब आपके लिए, अकबर साहब आपके लिए चंद सवालत सैयदा नुसरत करना चाहती है, इसके जवाब आप ज़रूर दें। हम एक मुसलमान और मोमिन कब कहलाते हैं, उसके शरायत होते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर हमको किस चीज़ पर पहले फोकस करना चाहिए, जी, ये है कुरान मजीद। कुरान मजीद ऐसी प्यारी किताब है, ऐसा प्यारा पैगाम है हमारे लिए। हम तमाम इस कायनात में मुसलमान जितने हैं उन सब के लिए ये बेहतरीन किताब कुरान मजीद। लेकिन आज इसको ऐसे चूम कर साइड में रखा जाता है। अब जो मस्जिद की जो तामीर हुई है, काफ़ी सारे चीज़ें उसमें महंगी महंगी और बहुत अच्छे अंदाज से तामीर हुई है, और इस पे खुश भी हो रहा है आज का मुसलमान। लेकिन सैयदा नुसरत खुश नहीं है। क्यों? मस्जिद की तामीर से खुश वही होगा जिसको दीन के बारे में इल्म नहीं है। अब फॉर एग्जांपल, अब मैं आपको अगर एक आईफोन बेहतरीन कॉस्टली मोबाइल गिफ्ट करती हूँ, गौर करना आप तमाम लोग, इस वीडियो को ज़रूर देखना, आगे ज़रूर पहुँचाना। इसमें ऐसी मैं इस्लाह के लिए ऐसे मैसेज पहुँचा रही हूँ जो हम तमाम लोगों के लिए बेहतरीन साबित होंगे इंशाल्लाह। अगर मैं आईफोन आपको गिफ्ट करती हूँ, बेहतरीन बेस्ट क्वालिटी, ठीक है, ये तोहफा है मेरा आपके लिए। आप उसको सजा के संभाल के कबर्ड में रखना पसंद करोगे? रोज़ चूमते जाओ और उस मोबाइल को आप हिफाजत के साथ कबर्ड में रखो कि मैं एक मेरी बिल्कुल चहेती या फिर मुझे बहुत इज़्ज़त करने वाली या बेहतरीन इंसान ने मुझे ये गिफ्ट दिया है। आप उसका एहतराम करते हुए उसको यूज़ मत करो, इस्तेमाल मत करो, उसको ओपन मत करो। सिर्फ आप उसको चूमते जाओ और रखते जाओ, चूमते जाओ, रखते जाओ। कभी कभी तो उसके ऊपर गर्द डस्ट भी बैठेगा, हाँ, काफ़ी दिन आपके जहन से निकल जाएगा वो, लेकिन जब भी याद आएगा आप चूमो और रख दो। इस्तेमाल के लिए वो चीज़ जो है ना, इस्तेमाल के लिए है, आपको इल्म हासिल करने के लिए है। उसके फीचर्स आपको मालूम करने की ज़रूरत पड़ेगी और आप उसके ज़रिए काम करना पड़ेगा कि आईफोन में क्या क्या फीचर्स हैं, मुझे जानना पड़ेगा। तो वही है एक अक्लमंद इंसान। वो बेवकूफ़ इंसान है जो इतनी प्यारी चीज़ को रद्दी जैसा या फिर वेस्ट चीज़ जैसा उठा के संभाल के रख के चूमेगा। चलिए ठीक है, असद साहब आप तो बैरिस्टर हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खुशी होती है मुझे, काबिलियत बहुत है। और भी दीगर ऐसे पॉलिटिशियंस हैं जो मुस्लिम पॉलिटिशियंस हैं, बहुत अच्छे क्वालिटीज़ बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये कुरान के लिए आपने कहाँ तक काम किया है? इस कुरान के लिए आपने अपनी जुस्तजू कहाँ तक लगाई है? आज जो हमारे जो हैदराबाद में ख़ास तौर पर जो कांड हो रहे हैं, जो भी हो रहा है आज, सर चढ़ के बोल रहा है क्राइम। वजह क्या है? कभी आपने गौर किया है? इसके ऊपर गौर फिक्र किया है आपने? इसके लिए आवाज़ जिस तरीके से उठाना है उठाया है आपने? आइए, अदना तालिब इल्म, क्यों मैं ये दिखाना चाहती हूँ कि रुतबे से आपकी जो पॉपुलर हो गए हैं आप, उससे मतलब नहीं है अल्लाह ताला को। अल्लाह रब्बुल आलमीन, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, आप यहाँ महशर के दिन मेरे सामने खड़े हैं, हाँ, तो आपको रिवॉर्ड दिया जाएगा। आप बताइए, आपके सामने एक नॉर्मल इंसान होगा, ठीक है, जिसने कुरान पे काम किया है। ये कुरान के बारे में देखिए आप, ये 2 दिन का काम सैयदा नुसरत, मेरी औकात नहीं है, लेकिन नियत के हिसाब से कोशिश करके मैंने ये चीज़ तैयार की है। लोग इसकी काउंटिंग भी गलत बताते थे। एक देखो, इसमें सूरतें हैं, आयतें हैं, कलिमात है,
रुकू है। हाँ, देखिए आप देखिए, ये कितने हमारे कुरान मजीद में टोटल सूरतें कितनी हैं, मक्की सूरतें कितनी हैं, मदनी सूरतें कितनी हैं, ठीक है। रुकू कितने हैं, मंजिलें कितने, ये सारी चीज़ें देखिए आप डिटेल। ये सैयदा नुसरत की हैंड राइटिंग है, ये मेरी, ठीक है। चलो ये हो गया, 2 दिन के अकेले बैठकर मैं ये सब अल्हम्दुलिल्लाह तैयार की हूँ, ये हो गया। अब आती हूँ, मैं आपको बताती हूँ, मैं ये जो पेपर्स है पूरे, ये पूरी फाइल भरी पड़ी है, आप देखिए, पूरी फाइल बताती हूँ मैं जी। हाथ से कुरान लिखती हूँ मैं, इसके वर्ड्स लिखती हूँ, इसकी मीनिंग्स लिखती हूँ मैं, ठीक है। क्यों, वो भी बताऊंगी आपको मैं। देखिए, ये देखिए पूरी फाइल, देखिए पूरी फाइल, इसमें कुरान है पूरी, देखिए आप देखिए, ऐसे कई फाइल भरे हैं, ठीक है। अब मैं आती हूँ मुद्दे पर। मुझे बताइए, क्या ये हमारा काम नहीं है? हा? आज हमारे बच्चे, औरतें, मर्द, हाँ, उन सबको हम लोग घर घर जाकर ये तालीमात देना चाहिए। लेकिन हमारे पास फ़िरक़ेवारी की तालीमात चलती है, हमारे पास शिरक बिदात, तौहीद की तालीमात पहले, उससे पहले तौहीद तो है, सर आँखों पर है। वही इंसान अल्लाह ताला के साथ शिरक करेगा जो कुरान नहीं जानता, जो कुरान नहीं जानता। एक एक वर्ड, छोटा छोटा वर्ड अगर आप सीखने की कोशिश करेंगे ना, ये छोटा वर्ड है, देखिए इसकी मीनिंग्स देखिए आप, छोटे छोटे वर्ड्स के होते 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 एक इंसान कुरान का पूरा तर्जुमा जान सकता है, ठीक है। आज वो काम नहीं हो रहा है, आज जो हो रहा है ना, वो बिल्कुल हटके काम हो रहा है। दुनिया में ही हमको बस हमारा नाम चाहिए, आखिरत में हमारे लिए कुछ भी नहीं है। बस यही आपका कंटेंट बन गया है ज़िंदगी का, ये मोटिव भी यही है कि हमको इधर ही मट्ठी पलीत होकर दुनिया से जाना है, और वहाँ पर हम लोग खाली हाथ कुछ नहीं ले जाएंगे। वहाँ पर पूछ होगी इल्म की, वहाँ पर पूछ होगी इस कुरान मजीद की। जो आपका काम है, हम तमाम का काम है कि ये हमको पहुँचाने की जिम्मेदारी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहुँचाने की जिम्मेदारी दी है। यही है वो कुरान। जी हाँ, आपको पूछ होगी आपके, आपसे, आपके आमाल जो भी है देखा जाएगा, हाँ, इसकी बुनियाद पर। यह है किताब। अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए ये डिप्लोमेटिक और ये जो पॉलिटिक्स आज जो खेला जा रहा है ना, मस्जिदों को लेके भी पॉलिटिक्स, इंसान मर जाता है उसको लेके भी पॉलिटिक्स, जो जिंदा है उनके पीछे भी पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स। मैशर में पॉलिटिक्स काम आने वाली है। इस्लाह करो, अल्लाह के लिए इस्लाह करो। आज ऐसे औरतें हैं जो मैं आज आपको बताना चाहती थी मगर आई नहीं वो। एक मिसाल है, जो आलिमा है, तहस नहस ज़िंदगी हो गई है बेचारी की, लेकिन फिर भी इस कुरान को पहुंचाने के लिए, इसके इल्म सिखाने के लिए बोराबंडा से बंजारा हिल्स आती है वो ऑटो में, और बच्चों को यहाँ पर सिखाती है, समझे आप। और मैंने उसको कहा कि तुम पैसे मत पूछो, अगर पैसे पूछेंगे तो ये पढ़ेंगे नहीं लोग। जी हाँ, जाओ उनको इसका इल्म देने की कोशिश करो। इंशाल्लाह हदिये के तौर पे कोशिश करके मैं, मुझसे जितना हो सकता है मैं हेल्प करूँगी। अब आप असद साहब, अकबर साहब, ये मस्जिद के तामीर के लिए इतना आपको जज्बा, हाँ, मस्जिद में आने वाले मुसलमान है नहीं है वो भी पता नहीं है। मुसलमान इंसान कब बनता है, उसके शरायत भी पूरे नहीं कर रहे हैं। कलीमा पढ़ने के बाद मुसलमान बन जाता है, कलीमा पढ़ने के बाद भी नहीं बनता है मुसलमान, क्योंकि मालूम ही नहीं है उसको कलीमा का क्या मतलब है। तो आप ऐसा कीजिए, इंशाअल्लाह ताला, अगर अच्छा काम है ये, आप एक टीम वर्क करके लेडीज़ को, जेंट्स को, हाँ, बराबर कुरान की जो तालीमात पहुँचाते हैं प्रमोट कीजिए। आप कुरान को प्रमोट कर रहे हैं, अप्रिशिएट करो उन औरतों को, उनकी मदद करो। मदद करो इन द सेंस घर चलाने के लिए नहीं, इस काम के लिए, इस काम के लिए आप मदद करो। ऐसा मुहिम बनाओ इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। और एक बात मैं आपको बताती हूँ, रुकिए। हाँ, असद साहब और दीगर जितने भी पॉलिटिशियंस हैं मुस्लिम, और दीगर जितने भी लोग हैं जो मस्जिद तामीर करने पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, उनके लिए मेरा एक मैसेज है। और अभी तो इलेक्शन आ रहा है,
الیکشن کے قریب تو بہت ساری ماشاءاللہ ماشاءاللہ ایسی اچھی گفتگو ہوتی ہے کہ مسلمانوں کی حق کے لیے، مسلمانوں کی بہتری کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے اور ہم کریں گے، ہم سو اینڈ سو ورک کریں گے. ہم ایسا جی نہیں، ہم کیا کریں گے؟ ہم قرآن، اس کی تعلیمات گھر گھر پہنچائیں گے. اس کی تعلیمات مطلب اس کی جو ترجمہ ہے، میننگس، ورڈز، ایک ایک ورڈ کا میننگ ہے، یہ سب ہم پہنچائیں گے انشاءاللہ. یہ بہترین کام ہے. اس کام کو اگر انسان چھوڑ دے گا نا، کتوں کے جیسا جوتے کھائے گا. گلی گلی آج جو حرکتیں ہو رہی ہے، جو آج مر رہے ہیں نا لوگ، ان کی اپنی ہے. اندر جھانک کے دیکھے تو پتہ چلتا ہے کہ ہاں ہم کس چیز کو چھوڑ دیے تھے. اتنی پیاری چیز کو ہم لوگ اوائڈ کیے تھے. تو میں اسد صاحب سے گزارش کرتی ہوں، دیگر جتنے بھی پولیٹیشین سے میں گزارش کرتی ہوں کہ اللہ واسطے ہر چیز میں پالیٹکس استعمال مت کیجئے. اللہ واسطے آپ اپنی شہرت کے لیے لوگوں کو داؤ پہ زندگیاں کیوں لگاتے ہو صاحب؟ اللہ واسطے مت کیجئے. یہ معصوم، یہ جو لوگ ہیں نا، اس میں سے کئی تو معصوم ہیں. معصوم اسی لیے بتا رہی ہوں میں، علم نہیں جانتے وہ لوگ. ان تک ایسے لوگ پہنچے نہیں ہیں. پہنچے بھی ہیں تو فرقے واری کی بات کیا ہے. ان کو نہیں معلوم ہے. ایسے کئی لیڈیز میرے پاس روتے ہوئے آتے ہیں کہ ہم کو اللہ کیا ہے ابھی تک پتہ نہیں چلا. لیکن اللہ، رسول اللہ کا نام لیتے ہوئے اس میں بھی پالیٹکس، ہر چیز میں پالیٹکس. دین میں پالیٹکس، جی اتباع کرنا ہے وہاں پر بھی پالیٹکس، اطاعت کرنا ہے ادھر بھی پالیٹکس. تو پالیٹکس ایک حد تک، لمٹ تک روک دیجئے، کیونکہ مرنے کے بعد پالیٹکس کام نہیں آئے گی. مرنے کے بعد آپ کے اعمال کام آئیں گے. آپ جو قرآن کے لیے کام کرتے تھے نہیں کرتے تھے یہ پوچھا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخوبی فرمایا ہے کہ بہترین انسان اس کائنات میں وہی ہے جو قرآن کی دعوت دیتا ہے، خود سیکھتا ہے، عمل کرتا ہے، لوگوں کو سکھاتا ہے. تو بہترین انسان کون ہے بتائیے؟ اللہ کی نظر میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کے دعوے تو بہت ہے، انگوٹھے چومتے ہیں، ہاتھیں چومتے سب، لیکن کام جو بتائے رسول اللہ وہ نہیں کریں گے. ارے وہ کرنے میں تو پھر بہت زیادہ ایفرٹ لگانا پڑتا ہے نا. ابلیس سے، شیطان سے فائٹ کر کے اس قرآن کے بارے میں بات کرنا پڑے گا. اور اگر یہ جتنی بھی میں باتیں بول رہی ہوں، کوئی چینل پہ اگر بینگ اے سو کالڈ مسلمان اگر اپنے چینل پہ نہیں ڈالے گا یہ ویڈیو، تو سمجھ جاؤ کہ وہ ابلیس کا کتنا بڑا چیلا ہے، ابلیس کو کتنا مانتا ہے. جب قرآن کی بات آتی ہے تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ مومن تو وہی ہے جو قرآن کی بات اگر آیتیں اس کے سامنے پڑھی جاتی ہے تو اس کا دل لرز جاتا ہے. سمجھے آپ؟ وہ مومن ہے، اس کی پہچان ہے. آج اس کی بات اگر کرتے ہیں آپ تو آپ سب سے بڑے دشمن، آپ سب سے بڑے دشمن، ذلیل مکار انسان لوگوں کے سامنے آپ کو بتایا جاتا ہے. کیوں؟ قرآن کی تعلیمات دے رہے ہیں. تو بتائیے شیطان کون ہے؟ شیطان کون ہے اور اللہ کا کام کون کر رہا ہے؟ آئیے اسد صاحب سے میرا اور ایک سوال ہے، دمدار سالڈ سوال. میں ادنا طالب علم سیدہ نصرت PIL، کیس PIL، پبلک دیکھو PIL، ٹھیک ہے، اس میں دیکھ لیجئے، پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن. اوکے، پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن، یہ کیس کیا ہوتا ہے؟ آپ کو اگر نالج نہیں ہے تو نالج حاصل کرنے کی اس کے بارے میں کوشش کیجئے، اور کوئی بھی ایڈوکیٹ سے اس کے بارے میں معلوم کیجئے آپ. اور آپ لوگ تو ماشاءاللہ سوشل میڈیا پہ ہمیشہ آن رہتے ہیں، آپ کو پسند ہے بہت، گوگل پہ بھی آپ کافی ساری چیزیں سرچ کرتے ہیں، تو یہ بھی سرچ کرو اور دیکھو کہ یہ کیا چیز ہے. یہ چیز میں نے فائل کیا ہے جی 2023 4 مہینے میں. اوکے، کیوں فائل کیا ہے بتائیے؟ مجھے کیا واسطہ ہے؟ لیکن آج عوام جو تکلیف میں ہے، عوام جو پریشان ہے، گمراہ کیا جا رہا ہے، فرقے واری سے پریشان ہے، دین کیا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ہر کوئی اپنی اپنی ٹانگ دوسروں کی پکڑ کے کھینچتا ہے دین کے معاملے میں. تو کہاں جائے؟ پبلک جائے تو جائے کہاں جائے؟ اور جو آج حرکتیں ہو رہی ہے نا، اس کو تمام کو روکنے کی کوشش سیدہ نصرت کرتے ہوئے ہائی کورٹ میں PIL کیس درج کی ہے. جو اسد صاحب کا کام تھا، یہ کام کس کا تھا؟ اسد صاحب کا کام تھا، دیگر مسلم پولیٹیشنز کا کام تھا کہ اس طریقے سے، اور جو دین و اسلام کے لیے دعوے رکھتے ہیں، بڑے بڑے ملا ہیں، مرشد ہیں، دعوے رکھتے ہیں،
کہ ہم دین کے ٹھیکیدار ہے، ہم جنتی ہے. نعوذ باللہ من ذالک. کوئی جنتی نہیں ہے. جنتی کون ہے؟ رب کو پتا ہے. سمجھے آپ؟ تو یہ چیز اسد صاحب کا کام تھا. ٹھیک ہے کہ پبلک کے لیے آواز اٹھاتے تو ایسی اٹھاتے تھے. اب بتائیے ایک ادنا عورت، اب میرے تو ہزاروں لاکھوں دشمن بن جائیں گے. آئی ڈونٹ مائنڈ. مگر میں اس کام کے لیے شہید بھی ہوتی ہوں تو سب سے زیادہ خوش نصیب اپنے آپ کو سمجھوں گی میں. سمجھے؟ اس کے بعد انسانیت کا کام کرے آپ، بے لوث انسانیت کا کام کرے. تو آپ یہ PIL کیس جو میں درج کی اس کے بارے میں غور و فکر کریں، اور سپورٹ اگر کریں گے آپ تو آپ کی آخرت صحیح اچھی ہو جائے گی. اگر آپ کے اس کے خلاف جائیں گے کتنے بھی لوگ تو پھر سمجھ جائیے کہ آپ کا مقام کدھر ہے، اللہ کے قریب. ضرور میں نیکسٹ ویڈیو میں ضرور آپ سے ملنا اور بات کرنا پسند کروں گی. تب تک کے لیے اصلاح کے لیے میں یہ تمام ویڈیو بناتی ہوں، اور نیکسٹ ویڈیو میں ضرور ملوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.